सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इंसान अल्लाह के नज़दीक बहुत अहम है, बल्कि सारी मखलूक को इंसान के लिए बनाया और इंसान को अपने लिए बनाया। अल्लाह अकबर। अगर आप सूफिया के जो वो तनाजुर में उनके अपने जहन व दिमाग और उनके अपने तसव्वुरात, उनके अपने तख़य्युलात के सांचे में अगर हज़रत इंसान को देखें तो सूफिया कहते हैं कायनात असग़र है इंसान, यानी ये जो बड़ी कायनात है जिसमें चाँद भी है, सूरज भी है, सितारे भी है, सैयारे भी है, आसमान भी है, ज़मीन भी है, दरिया भी है, समंदर भी है, सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी बड़ी ये जो अल्लाह की कायनात है, तो ये सारी कायनात अगर किसी एक में सिमट आती है तो हज़रत इंसान का वजूद है। इंसानी वजूद को सूफिया ने कायनात असग़र कहा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी इंसान ने अल्लाह के साथ वफ़ा क्या किया? इंसान ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ कैसी वफ़ा की? कुरान मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान की कैफियत को बयान कर रहा है। सब कुछ दिया अल्लाह ने, लेकिन सब पाने के बाद कितनी नेमतें पाई इंसान ने। अगर एक एक नेमत का अंदाज़ा लगाएं तो क्या अंदाज़ा होता है। लोग शिकायत करते हैं अल्लाह ने मुझे क्या दिया, फ़लाँ को तो इतनी दौलत दी, अल्लाह ने मुझे क्या दिया, फ़लाँ को तो इतनी ज़मीन जायदाद दी, अल्लाह ने मुझे क्या दिया। ऐ इंसान ज़रा सोच तो सही, अल्लाह ने तुझे क्या दिया? अल्लाह ने तुझे आँखें दी, आँखें अल्लाह ने हर इंसान को दी। इस आँख की कीमत उस इंसान से जाकर पूछो ना जिसके पास आँखें नहीं हैं। अल्लाह ने तुझे कान दिए, इसकी कीमत उस इंसान से जाके पूछो ना जिसके पास कान नहीं है। अल्लाह ने तुझे ज़बान दी, उस इंसान से जाके पूछ जिसके पास ज़बान नहीं है। अल्लाह ने तुझे खूबसूरत होंठ दिए, उस इंसान से जाके पूछ जिसके होंठ कटे हुए हैं। अल्लाह ने तुझे हाथ दिया, पैर दिया। अल्लाह अकबर। तेरी आँखों पर अल्लाह ताला ने जो पलकों का पहरा बिठाया है उस इंसान से जाके पूछ जिसकी पलकें न हो। अल्लाह अकबर। क्या हाल है मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों। ये सब नेमतें तो अपनी जगह, फिर अल्लाह ने आपको औलाद दिया। मैंने ऐसे लोगों से मुलाकातें की हैं जिनके पास औलाद नहीं है, जो लावलद है, जो बे औलाद है, उनके पास औलाद नहीं, वो तड़पते हैं। बादशाहत जैसी ज़िंदगी है उनकी, बादशाहों जैसी ज़िंदगी है उनकी, हर चीज़ है, मगर कहते हैं हज़रत दुआ करें किसी तरह औलाद हो जाए। अल्लाह अकबर। बोलो ये औलाद जैसी नेमत किसने दी? अल्लाह ने दी। अच्छे माँ बाप जैसी नेमत किसने दी? अल्लाह ने दी। बीवी जैसी नेमत किसने दी? अल्लाह ने दी। आसमान का साहिबान इंसान तेरे लिए है, अल्लाह ने बनाया। ज़मीन का फर्श किसके लिए है? तेरे लिए है, अल्लाह ने बनाया। आसमान से मीठा पानी उतारा, अल्लाह ने उतारा। अगर ये पानी कड़वा हो जाता तो हम क्या कर लेते? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, फिर उसके बाद ज़रा सोचो नींद कितनी अजीम नेमत है। नींद आती है और इंसान जब सुबह को सो करके उठता है तो अपने आप को कितना ताज़ा दम महसूस करता है। जाओ और जा करके उनसे पूछो जिनको रातों को नींद नहीं आती, जो सितारे गिन गिन कर रातें निकालते हैं। अल्लाह अकबर। ये तंदुरुस्ती, ये ताकत, ये तवानाई, ये क़ुव्वत किसने अता की? मेरे अल्लाह ने अता की। आपको नेमत की अहमियत नहीं है। अब कुरान इसी के बारे में बयान करता है। पहले अल्लाह कसम उठाता है। अल्लाह अकबर। कसम किस चीज़ की उठाई जा रही है? कसम का भी अंदाज बड़ा निराला है। अल्लाह अकबर। आपने आज तक ऐसी कसम नहीं देखी होगी। ये मेरे अल्लाह की शान है। क्या फसाहत है, क्या बलागत है। अल्लाह अकबर। मेरा अल्लाह कसम उठाता है, उन घोड़ों की कसम, उन घोड़ों की कसम जिनका हाल ये है कि अल्लाह अकबर वो दौड़ रहे हैं और दौड़ते हुए उनका हाल ये है कि उनके दौड़ने से गुबार उठ रहा है और उसके बाद उनके सीने से मखसूस आवाज़ निकल रही है और फिर वो मखसूस आवाज़ जो सीने से निकल रही है और उनका गर्दो गुबार जो उनकी सुम से उठ रहा है और वो उनके दौड़ने की कसम, उनके गुबार की कसम, उनके सीने से निकलने वाली मखसूस आवाज़
آواز کی قسم، اور اس کے بعد اللہ اکبر، پھر ان کا لشکروں کے اندر گھس جانا، پھر ان کا تاراج کرنا، اللہ اکبر، یہ قسم کا انداز ہے۔ یہ کس کی قسم اٹھائی جا رہی ہے؟ قرآن مقدس کا انداز تو دیکھیں، لیکن میں اپنے الفاظ میں ترجمانی قرآن کی کرنے کی بجائے میرے امام اہل سنت کے انداز میں انہوں نے کیا ترجمہ کیا ہے، اس کے حسن کو، اس کی خوبصورتی کو سماعت کریں۔ فرماتے ہیں قسم ہے ان کی جو دوڑتے ہیں، سینے سے آواز نکلتی ہوئی، پھر وہ پتھروں سے آگ نکالتے ہیں سم مار کر، پھر صبح ہوتے تاراج کرتے ہیں، پھر اس وقت تو غبار اڑاتے ہیں، پھر دشمن کے بیچ لشکر میں گھس جاتے ہیں۔ اتنی ان کی صفتیں بیان کی۔ کن گھوڑوں کی؟ آپ مجھے بتائیں، کیا گھوڑوں کا دوڑنا بھی قرآن کا عنوان بن سکتا ہے؟ اللہ اللہ، کیا گھوڑے بھی قابل ذکر ہیں؟ لیکن یہ گھوڑے کس کے ہیں؟ مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھ اسلام کی حقانیت کے لیے صحابہ جن گھوڑوں پہ بیٹھ کر کے مصطفیٰ جان رحمت کے پیچھے پیچھے اپنی جان کی نظریں لے کر جو گھوڑے دوڑاتے تھے، اس کی عکاسی قرآن کر رہا ہے کہ وہ گھوڑے بھی کتنے قیمتی ہیں، ان کے سینے کی آواز بھی کتنی قیمتی ہے، ان کے سم کا غبار بھی کتنا قیمتی ہے، ان کا لشکروں میں گھسنا بھی کتنا قیمتی ہے، کہ عرش کا مالک اس کی قسم اٹھا رہا ہے۔ اس سے لوگوں کو صحابہ کی اہمیت پتہ چلنی چاہیے، جن کے گھوڑوں کی یہ شان ہے، ان صحابہ کرام کے مقام اور مرتبے کا اندازہ کون لگا سکتا؟ اندازہ فرمائے۔ قرآن صحابہ کے گھوڑوں کی سم سے لگنے والے غبار کی بھی قسم یاد فرما رہا ہے، اور پھر اتنی قسمیں اٹھانے کے بعد انسان کی حیثیت قرآن بیان کرتا ہے۔ میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے ان الانسان لربہ لکنود، بے شک، اتنی قسمیں اٹھا کر اللہ فرماتا ہے بے شک انسان اللہ کا بڑا ناشکرہ ہے، بہت ناشکرہ ہے انسان کے اندر بڑا ناشکرہ پن ہے، اس میں شکر کے جذبات نہیں ہیں۔ انسان کو اللہ خوب نوازے، کبھی یہ نہیں کہے گا کہ اللہ نے مجھے نوازا، اس کا شکر ہے، لیکن اگر روزی میں تنگی آ جائے، رزق میں تنگی آ جائے، صحت ہوگی تو شکر نہیں کرے گا، اور بیمار پڑ جائے تو اللہ کی شکایتیں کرنے لگتا ہے۔ اللہ پاک سوچو تو صحیح، رب الارباب، رب کعبہ، رب عرش، رب الانبیاء، رب محمد مصطفیٰ اپنے بندوں کے بارے میں کہہ رہا ہے، اللہ اکبر، کہ بے شک انسان اللہ کا بڑا ناشکرہ ہے، بہت ناشکرہ ہے انسان، اس میں شکر کا جذبہ نہیں ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں، آپ انسانوں کو اکثر دیکھ لیں، انسان ہمیشہ ناشکرہ واقع ہوا ہے، عورتیں تو عورتیں، مرد تو مرد، سبھی ناشکرہ پن کرتے ہیں۔ سر میں درد ہوا، پٹی باندھ لی، شہرت کرنے لگ گئے کہ سر پہ درد ہو رہا ہے، بیمار پڑ گئے، اس کو کہتے پھرتے یار بہت بیمار ہو گیا ہوں، بہت بیمار ہو گیا ہوں۔ یاد رکھنا، یار کی شکایت نہ کیا کرو، بلکہ میں تو آپ سے یہ عرض کرتا ہوں، ہم سب کچھ بن گئے، اللہ کے بندے نہیں بنے، ہمیں سب سے پہلے اللہ کا بندہ بننے کی ضرورت ہے۔ بندہ کس کو کہتے ہیں؟ بندے کی شان کیا ہے؟ یار جس حال میں رکھے اس میں خوش رہو، اس کا شکر ادا کرو۔ آئیے آپ کو بتاؤں شکر کرنے والوں نے کیسے شکر کیا۔ آج مسلمان شکر سے کوسوں دور ہے۔ قرآن کہہ رہا ان کے انسان جو ہے وہ ناشکرہ ہے، اپنے رب کا بڑا ناشکرہ ہے۔ اور شکر کرنے والوں نے کیسے شکر ادا کیا؟ اللہ اکبر، ایک بہت بڑے بزرگ تھے، ان کے سر پر کسی نے راکھ ڈال دی، جب راکھ ڈالی تو انہوں نے آسمان کی طرف رک کر کے کہا اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ اکبر۔ اور ایک بات یاد رکھنا، جب بندہ شکر والا بنتا ہے تو انسان صبر کر کے مصیبتوں میں جو اجر کماتا ہے، شکر کر کے بندہ وہی اجر کماتا ہے نعمتوں پہ شکر کر کے۔ اسی لیے صوفیہ فرماتے ہیں نفل روزہ رکھ کے صبر کرنے والا، نفل روزہ رکھ کے صبر کرنے والا اور پیٹ بھر کھا کے شکر کرنے والا ثواب میں دونوں برابر کر دیے جاتے ہیں، اجر میں دونوں برابر کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اندازہ فرمائیں شکر کی اتنی بڑی
इतनी बड़ी शान है शुक्र की, और आज हम शुक्र से कोसों दूर। तो उन्होंने जैसी खाक सर पे आई, आसमान की तरफ रुक किया, अल्लाह तेरा शुक्र है। जैसी का तेरा शुक्र है, किसी ने कहा बाबा ये भी कोई शुक्र का मकाम है कि आपके सर पे खाक डाली जाती है और आप शुक्र अदा करते हैं? इरशाद फरमाया, जिसके सर पर आग डाली जानी चाहिए, अगर उसके सर पे खाक डाली जा रही है तो फिर ये शुक्र का मकाम नहीं तो फिर कौन सा मकाम है? मेरे अमाल तो ऐसे हैं कि मेरे सर पर तो आग डालनी चाहिए लेकिन मेरे सर पे खाक डाली जा रही है।